अजली दुश्मन भारत को शिकस्त देने का मिशन। पाकिस्तान और चाइना के दरमियान होने वाली ताज़ा तरीन फौजी मशकें भारत के लिए डरावना ख्वाब बन गई। यह मुश्तरका फौजी मशकें भारत के लिए किस हद तक मुश्किलात पैदा कर सकती हैं, इसी सारे मामले पर बात करते हैं दिफाई तज्जियाकार और सीनियर सहाफ़ी अहमद मंसूर से। अहमद, पाकिस्तान और चाइना की मुश्तरका फौजी मशकें जारी हैं। ये फौजी मशकें भारत के लिए किस हद तक खतरनाक साबित हो सकती हैं और इन फौजी मशकों के दरमियान कौन कौन सा असलहा और दिफाई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है? देखें अदील, यहाँ मैं आपको ये बताऊं कि आपका जो ये सवाल है इसके दो पहलू हैं। एक तो ये कि ये पाकिस्तान और चीन की जो ये मशकें हैं, इनमें हो क्या रहा है, इनकी अहमियत क्या है, और दूसरा भारत। तो इसमें पहले इन मशकों के हवाले से मैं बताऊं, ये जो वॉरियर 9 है, ये अभी इस वक्त जारी हैं और जो पाकिस्तान का ये इस हवाले से एक बहुत ही ज़बरदस्त सेंटर है मशकों के हवाले से, इंसदाद दहशतगर्दी की हों या रवायती जंग की हों, SSG के ऑपरेशंस हों या जो जॉइंट जो एक्सरसाइजेज हैं, इसमें एयर फोर्स भी शामिल होती है और आर्मी भी, उनका ये मरकज़ है। और इसने अपनी बड़ी अहमियत मनवा ली है पूरी दुनिया में। पूरी दुनिया के जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं, उनके जो एक तो तरबियत भी यहाँ उनके साथ हम जो एक प्रोग्राम है उनकी तरबियत फराहम करते हैं जो दोस्त ममालिक हैं उनको, और दूसरा ये मुश्तरका जो मशकें हैं जैसे ये पाकिस्तान और चीन की हो रही हैं, यहाँ इनका इनकाद भी होता है। और ये बेसिकली एक ना सिर्फ इंसदाद दहशतगर्दी बल्कि ये रवायती जो जंगी तरबियत है ये उसकी भी मशक है, तो इसलिए इसकी अहमियत और भी बढ़ जाती है। इसमें जो शहरी इलाके हैं उनमें जंग की हिकमत अमली है, क्लियरेंस ऑपरेशंस हैं, इसके साथ साथ जो स्पेशल फोर्सेस के जो ऑपरेशंस हैं, नाइट फाइटिंग है, इंटेलिजेंस शेयरिंग दौरान जंग, दौरान लड़ाई कैसे होती है, उसके हवाले से महारतें हैं, कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम्स, उनका पूरा यहाँ पे एक तरह से इम्प्लीमेंटेशन है। पाकिस्तान का, चीन का एक दूसरे के तजर्बात से इस्तेफादा हासिल करना, फिर जदीद असले का जो इस्तेमाल है और मुश्तरका जंगी मनसूबाबंदी, ये सब इसमें शामिल है। और ये आप कह सकते हैं ये मुकम्मल एक जंगी जो मंजरनामा है, ये उसकी रिहर्सल है, ये सिर्फ कोई फायरिंग की प्रैक्टिस नहीं है। और एक दूसरे के जो तजर्बात हैं उनको आपस में उनका आप कह लें तबादला भी होता है और हम आहंग किया जाता है। हम आहंग करने से मुराद ये होती है कि फिर मुश्तरका हिकमत अमली के तहत जो चैलेंजेस हैं उनसे नबरदज़मा कैसे होना है, ये बहुत ख़ास नुक्ता है, इसको सिर्फ भारत ही समझ सकता है। और जो पाकिस्तान की अफवाज की, हमारे जो स्पेशल फोर्सेस के दस्ते हैं, SSG है, हमारी जो इंटेलिजेंस है, इंसदाद दहशतगर्दी में वो किसी से ढकी छुपी नहीं है इसकी महारत। तो चाइना को उसका एडवांटेज है और हमें क्या एडवांटेज है? क्यों, जो चीन है वो जदीद टेक्नोलॉजी का मंबा है इस वक्त। मगरब और अमेरिका और सारी बाकी जो दुनिया है वो इस वक्त चीन की इसी जो टेक्नोलॉजी है इससे खाइफ है। और पाकिस्तान ने जिस तरीके से चीन की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है अपनी महारतें उसमें शामिल करके, ये तो फिर वो कहते हैं ना कि कमाल नहीं कर दिया था मार्का हक में, और सबने देखा भी था। और अभी तक उस हवाले से आके लेसन लेते हैं, हमसे पढ़ने आते हैं इस वक्त जो दीगर जो फोर्सेस हैं, और बाकायदा तौर पे पूरी एक लाइन लगी हुई है। और इसमें जो ड्रोन वारफेयर है चीन से हम ये भी सीख भी रहे हैं, हमारे अपने भी एक्सपीरियंस है इसमें, और हमारी अपनी भी आप समझ लें कि महारतें हैं इसमें। इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर है, डिजिटल बैटल स्पेस है, ये तजर्बा ये चीन की तरफ से पाकिस्तान को मिलेगा और मिल रहा है। तो अब आपका जो सवाल है उसका जो दूसरा हिस्सा है, भारत को परेशानी क्यों है? अब भारत का सबको पता है कि पाकिस्तान और चीन की जो मशक है ये एक स्ट्रेटजिक सिग्नल है, और इंडिया को भी इसका पता है। और ये पैगाम है कि हम सिर्फ दफाई महाज पे जो सिर्फ सियासी तौर पे नहीं है कि बयानबाजी होती है, हम अमली तौर पे एक हैं। अमली तौर पे दफाई महाज पे पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो ताउन है वो बहुत ही ज्यादा आगे जा चुका है। ये एक जो ये मशक है सिर्फ उसकी एक एग्जाम्पल है। ये तो तीनों फोर्सेस की चलती रहती है। पाकिस्तान के दस्ते जो है मुख्तलिफ मशकों में शिरकत के लिए चाइना भी जाते हैं, एयरफोर्स के साथ भी हैं इंगेजमेंट्स हैं, इसी तरह नेवी के साथ भी इंगेजमेंट्स हैं। और ये जो भारत का एक और मसला कि चीन के साथ उसका जो लाइन ऑफ जो एक्चुअल कंट्रोल है LAC, वहां कशीदगी चूंकि अभी और उसमें बड़ी है और वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो भारत इस पाकिस्तान के साथ जो फौजी मशकें हैं इनको ये भी देख रहा है कि ये टू फ्रंट
جو اس کے لیے پریشر ہے وہ اس کو اس نظر سے بھی دیکھتا ہے کہ ایک طرف یعنی کہ مشرق میں چین ہے بھارت کے اور مغرب میں پاکستان ہے، اور پھر جو بھارت کی اسٹریٹجک پلاننگ ہے پاکستان کے خلاف بھی آپ دیکھتے ہیں وہ اسی خدشے کے اوپر ہی گھومتی ہے۔ تو جیسے وہ پھر افغانستان کو پراکسی بنا کے پاکستان پہ اس جانب سے پریشر ڈالنے کی جو جوابی ٹیکٹکس ہے، یہ جوابی تو نہیں کہہ سکتے، وہ تو خود حملہ آور ہے اس حوالے سے۔ ہاں، پاکستان اور چین بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بھارت کے معاملے میں بھی ایک پیج پہ ہیں، اور اس میں ایک اور اہم جو پہلو ہے کہ اس میں یہ والی جو مشقیں ہیں واریر 9، اس میں زمینی جنگ سے ہٹ کے اس میں انٹیلیجنس شیئرنگ ہے، سائبر اور الیکٹرانک وارفیئر، یہ لیٹسٹ اس میں ایڈیشنز کیے گئے ہیں، اور یہ جدید جو اس وقت اب جنگی منظرنامہ ہے میدان جنگ کا، جو حکمت عملی ہے، یہ اس کا اب لازم الملزوم ایک پہلو ہو گیا ہے، اور اس میں چین کی برتری بھی پتہ ہے اور پاکستان کی عملی طور پہ برتری بھی ثابت ہوئی ہے۔ ہم پھر دوبارہ مارکہ حق کی بات کریں گے، یا انسداد دہشت گردی کی جو جنگ ہے اس میں پاکستان کو جو کامیابیاں ملی ہیں یا مل رہی ہیں، اور جو دشمن ابھی تک اس میں اپنے ناپاک عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکا، وہ ہماری یہی مہارتیں ہیں، ہماری انٹیلیجنس کے حوالے سے اس وقت آپ سمجھ لیں کہ دنیا مانتی ہے۔ ایون ایران اور اسرائیل کی جنگ میں بھی تو لوگ کہتے ہیں کہ ایران کو بھی بعض جو اہم انٹیلیجنس ہے وہ دوست ممالک کی طرف سے ملی ہے، پاکستان کا نام بھی اس میں لیا جاتا ہے۔ اور ایک اس کا جو سفارتی اور جو دوسرا پہلو ہے کہ جو دنیا میں تنہا کون ہے، انڈیا میں اب یہ بہت زیادہ بحث ہے کہ نریندر مودی نے انڈیا کو کہاں لا کھڑا کیا ہے، پاکستان کے ساتھ تو پوری دنیا نظر آ رہی ہے۔ آپ دیکھیں یہ جو مشق ہے یہ بھی اسی بات کا ایک اور ثبوت بھی ہے، یہ میسج ہے کہ پاکستان کسی طور بھی نہ صرف خطے میں تنہا نہیں ہے بلکہ اس پوری دنیا میں اس وقت پاکستان کے ساتھ تمام جو ممالک وہ موجود ہیں، جو عالمی طاقتیں بھی ہیں، جو خطے میں بھی اثر رکھتے ہیں، جو اس کو مسلم بلاک بھی آپ کہہ لیں وہ بھی ساتھ ہے، تو اکراس دی بورڈ ہر طرف سے پاکستان کو سپورٹ ہے۔ انڈیا اور نریندر مودی حقیقت میں تنہا ہو چکا ہے، اور یہ مشقیں اس پہ مزید ان کے زخموں پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ نمک چھڑکنے کے مترادف ہے، اور بھارت اس مشق کو اس لیے بھی زیادہ غور سے دیکھتا ہے کہ اس کو علم ہو چکا ہے کہ جو جنگ ہے وہ صرف ہتھیاروں سے نہیں لڑی جاتی، جو اتحاد ہے، یگانگت ہے، بھائی چارہ ہے، جو ایک جو ریجنل آپ کہہ لیں کہ آپس میں کنیکٹیویٹی ہے، یہ سب چیزیں اس کا حصہ ہے۔ اور پاکستان اور چین پھر سی پیک، اور سی پیک کے بعد اب یہ فوجی جو معاملہ ہے، محاذ ہے، تو یہ جو ہم آہنگی ہے یہ ہر شعبے میں پاکستان اور چین کی یہ نظر آ رہی ہے، اور یہ واریر 9 یہ مشقیں ہیں، یہ جب کنکلوڈ ہوں گی تو اس سے جو ہمیں اور بھی آئیڈیا ہوگا کہ پھر ہم نے کیا مزید اس میں اپنی تربیت خود بھی حاصل کی ہے، جو چین کا بھی اس میں کیا ایڈوانٹیج ہوا ہے، پھر اس کی ہم نے امپلیمنٹیشن کہاں کرنی ہے، وہ ہم نے عدیل صاحب انڈیا پہ ہی کرنی ہے۔ اگر انڈیا جب بھی کوئی جارحیت کرے گا، کوئی حملہ کرے گا، تو پھر یہی جو ہماری تیاری ہوتی ہے یہ ہر وقت جاری رہتی ہے، اس طرح کی مشقوں کی صورت میں یہی کام آتی ہے، اور افواج کا حسن ہی یہی ہے کہ وہ ہر وقت ہر لمحہ تیار ہوتے ہیں، اور جب بھی کبھی امتحان کا وقت آتا ہے تو پھر مارکہ حق ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے جو نئی دلی ہے اس کی جو راتوں کی نیند ہے وہ اڑی ہوئی ہے۔ جی عدیل، بہت شکریہ احمد منصور جی۔ بالکل احمد منصور نے آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ ان فوجی مشقوں کے درمیان پاکستان اور چائنا کی کون کون سی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ فوجی مشقیں بھارت کے لیے کس طرح ڈراؤنا خواب ثابت ہوں گی۔ عدیل احمد اور احمد منصور کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔